अस्सलाम वालेकुम। डिव न्यूज़ आर के साथ मैं हूँ राबिया मिर्जा। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। कोरोना वायरस बेकाबू, एक रोज में कोरोना से मजीद 61 अफराद दम तोड़ गए। 3,495 नए केसेस रिपोर्ट, मुस्बत केसेस की शरह 8% तक पहुंच गई। कोरोना के बढ़ते केसेस के बायस गुजरात और हाफिजाबाद के मजीद इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। अवाम की गैर संजीदगी बरकरार, SOPs की खिलाफ वर्जी पर दर्जनों दुकानें सील, हजारों रुपए जुर्माने आयद। पंजाब में कोरोना की सूरत हाल बदस्तूर तशवीशनाक। वफाकी वजीर असद उमर का कहना है कि मुल्क में कोरोना के मस्बत केसेस में तेजी से इजाफा हुआ। नई लहर ज्यादा खतरनाक है। चेयरमैन NCOC ने एहतियात न बरतने पर पाबंदी मजीद सख्त करने का अल्टीमेट दे दिया। उधर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी सूबा भर में मुकम्मल लॉकडाउन का इंदिया दे दिया। मरियम नवाज को एक और केस में 26 मार्च को नैब में तलबी का नोटिस जारी। नून लीग रहनुमा पर जाती उमरा में 1500 कनाल अराजी पर गैर कानूनी मुंतकली का इल्जाम है। नैब की जानिब से कहा, हजारों कनाल अराजी को ग्रीनलैंड एरिया डिक्लेयर कर दिया गया। नैब लाहौर की मरियम नवाज को मतलूबा रिकॉर्ड साथ लाने की हिदायत। शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत। शहबाज शरीफ समेत दीगर मुल्जिमान के रिमांड में 25 मार्च तक तोसी। हमजा शहबाज भी पेश हुए। वालिद से मुलाकात में मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल किया। इलेक्शन कमीशन में फैसल वाउडा के खिलाफ नाअहली की दरख्वास्त पर समाअत। फैसल वाउडा बोले, किसी भी फॉर्म पर असल दोहरी शहरियत का डॉक्यूमेंट नहीं है। अगर कहीं ये साबित हो जाए तो बेशक फांसी चढ़ा दें। वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुवक्किल के मुस्ताफी होने के बाद इलेक्शन कमीशन समाअत नहीं कर सकता। समाअत 6 अप्रैल तक मुलतवी। वज़ीर आज़म इमरान खान का एक और गरीब दोस्त इक़दाम। नया पाकिस्तान हाउसिंग प्रोग्राम के तहत मेहनतकश तबके को घर और फ्लैट्स अलॉट करने की तकरीब। वज़ीर आज़म ने कुरानदाजी के जरिए घर हासिल करने वाले खुश नसीबों के नामों का ऐलान किया। नया पाकिस्तान हाउसिंग मंसूबे के तहत 1000 से ज़ायद फ्लैट्स और 500 मकानात तैयार किए गए हैं। DG रेंजर सिंध का रात गए नॉर्थ नाज़माबाद और औरंगी टाउन का दौरा। मेजर जनरल इफ्तिखार ने मकामी होटलों में लोगों के साथ चाय भी पी और मसाइल दरियाफ्त किए। DG रेंजर सिंध ने 2 रोज कबल रेंजर की मोबाइल पर हमले की जगह का भी मुआयना किया। मुल्तान में पंजाब पुलिस की 60वीं रिक्रूट पासिंग आउट परेड। पंजाब पुलिस का 60वां बैच 443 जवानों पर मुश्तमिल है। पास आउट रिक्रूट्स का ताल्लुक बहावलपुर, बहावलनगर और रहीम यार खान से है। एडिशनल IG जनूबी पंजाब ने परेड का मुआयना किया। जवानों ने दहशतगर्दों से निपटने और जराइम पेशा अफराद पर काबू पाने का अमली मुजाहिरा किया। अमरीका के सदारती इलेक्शन में मुदाखलत के अमरीकी इल्जामात पर रूस ने अमरीका से सफीर को वापस बुला लिया। मॉस्को का कहना है कि वो अमरीका से बिगड़ते ताल्लुकात बचाना चाहते हैं। अमरीका ने कहा था कि 2020 के सदारती इलेक्शन में मुदाखलत पर रूस को कीमत चुकाना पड़ेगी। सदर हाइडन ने रूसी हम मनसब को कातिल भी करार दे दिया था। पाकिस्तान सुपर लीग के मुलतवी होने वाले मैचेस के शेड्यूल का ऐलान आइंदा हफ्ते मुतवक्के। PCB और PSL फ्रेंचाइज के दरमियान शेड्यूल के लिए 2 से 3 ऑप्शंस पर गौर। PSL के बकिया मैचेस 23 मई से 20 जून तक कराने की तजवीज़। बायोसिक्योर बबल के लिए गैर मुल्की कंपनी की खिदमात हासिल की जाएंगी।
اور 65 کی جنگ کے ہیرو MM عالم کی 8ویں برسی۔ پاک فضائیہ کے شاہین کا 1 منٹ میں دشمن کے 5 جنگی طیارے مار گرانے کا عالمی ریکارڈ آج بھی ناقابل تسخیر۔ غیر معمولی جنگی ہوائی مہارتوں پر MM عالم کو فیلکن اور لٹل ڈریگن جیسے القابات سے بھی نوازا گیا۔ ہیڈ لائن سامنے جانی، بڑھتے ہیں خبروں کی تفصیلات کی جانب۔ نیشنل سیکیورٹی ڈائیلاگ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں کہ آج دنیا کو مختلف طرز کی دہشت گردی کا سامنا ہے۔ خطے میں امن کے لیے پرامن طور پر مسئلہ کشمیر کا حل ضروری ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نیشنل سیکیورٹی ڈائیلاگ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، موجودہ حالات میں پاکستان کو کئی چیلنجز کا سامنا ہے۔ ان چیلنجز سے نابرد آزما ہونے کے لیے ہم حکمت عملی اپنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان خطے میں سیکیورٹی خطرات کے باوجود دفاع کے اوپر کم خرچ کر رہا ہے۔ سیکیورٹی پر اخراجات بڑھانے سے انسانی ترقی کی قربانی دینا پڑتی ہے۔ مزید کہا کہ افغانستان میں امن خطے میں امن کی ضمانت ہے۔ افغانستان میں امن کے لیے پاکستان اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا ایک اور غریب دوست اقدام، قراندازی کے ذریعے محنت کش طبقے کو گھر اور فلیٹس الاٹ کر دیے۔ اسلام آباد میں نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام کے تحت الاٹمنٹ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم کسی پر احسان نہیں کر رہے، یہ محنت کشوں کا حق ہے۔ کمزور طبقے کو اوپر اٹھا کر رکھیں گے۔ خصوصی قانون کے تحت اب بینک قرضے دے رہے ہیں۔ عمران خان نے 25 سال پرانے منصوبے کو مکمل کرنے پر اپنی ٹیم کی تعریف کی۔ کہا کہ زلفی بخاری اور ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ 25 سال پرانے پروجیکٹس کو حقیقت بنا دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شہروں کے اندر مزدور، محنت کش، تنخواہ دار سرکاری ملازم کے لیے اپنا گھر خریدنا ناممکن ہے۔ اب بینکس پوری طرح اس میں شامل ہیں۔ نیا پاکستان ہاؤسنگ پروگرام میں 3 لاکھ روپے حکومت ہر گھر اور فلیٹ پر سبسڈی دے رہی ہے۔ فیصل واوڈا نے نااہلی کیس میں کہا، کسی بھی فارم پر اصلی دوہری شہریت کا ڈاکیومنٹ نہیں، میری غلطی ہے تو پھانسی لگا دیں، لیکن پہلے مجھے سنیں۔ جس پر کمیشن کا کہنا تھا کہ جب قانون میں یہ سزا نہیں ہے تو ہم کیسے دے سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے فیصل واوڈا کے خلاف نااہلی کی درخواستوں پر سماعت چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ نے کی۔ فیصل واوڈا ذاتی حیثیت میں وکیل بیرسٹر موعید کے ہمراہ الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے۔ PTI وکیل بیرسٹر موعید نے کہا، الیکشن کمیشن کورٹ آف لا نہیں۔ فیصل واوڈا نے مستعفی ہونے کے بعد سماعت نہیں کر سکتا۔ ایک فوٹو کاپی پر یہ کیس چلایا جا رہا ہے۔ NA 249 سے فیصل واوڈا استعفیٰ دے چکے ہیں۔ درخواستیں غیر مؤثر ہو چکی ہیں۔ فیصل واوڈا نے الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ہمیشہ سچ کی فتح ہوتی ہے۔ PDM کے سیاسی لاوارثوں نے میرے خلاف سیاسی کیس بنایا۔ الیکشن کمیشن نے فیصل واوڈا نااہلی کیس کی سماعت 6 اپریل تک ملتوی کر دی۔ شہباز شریف فیملی کے خلاف منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت ہوئی۔ عدالتی اہلکاروں نے تمام ملزمان کی حاضری مکمل کی۔ عدالت نے شہباز شریف سمیت دیگر ملزمان کی جوڈیشل ریمانڈ میں 25 مارچ تک توسیع کر دی۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی عدالت میں پیشی کے موقع پر لیگی رہنما اور کارکن بھی عدالت کے باہر موجود رہے۔ حمزہ شہباز نے والد سے ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا۔ مریم نواز کے خلاف کرپشن کیسز کی تحقیقات میں پیش رفت ہوئی ہے۔ مریم نواز کو 26 مارچ کو ایک اور کیس میں طلبی کا پروانہ موصول ہو گیا۔ نیب لاہور نے مریم نواز کو جاتی امرہ میں 1500 کنال اراضی کی مبینہ غیر قانونی منتقلی کی تحقیقات میں طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق مریم نواز کو جاری کیے گئے طلبی نوٹس کی تفصیلات سامنے آ گئیں۔ تمام حاصل کی گئی اور خریدی گئی زمین کی تفصیلات طلب کر لی گئیں۔ اس زرعی زمین
زمین سے حاصل کی گئی آمدنی کی تفصیلات بھی ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ ان زمینوں کو خریدنے کے لیے رقم حاصل کرنے کا ذریعہ اور منی ٹریل کی تفصیلات اور ان زمینوں پر دیے گئے ٹیکسز اور ڈیوٹیز کی تفصیلات بھی طلب کر لی گئیں۔ اگر کوئی زمین بچ گئی ہے تو ان کی دستاویزات ہمراہ لانے اور اس زمین کو زرعی مقاصد کے لیے یا کمرشل طور پر استعمال کرنے کی تفصیلات بھی طلب کر لی گئیں۔ پنجاب میں بدستور کورونا کی صورتحال تشویشناک ہے۔ ملک میں ٹوٹل 61 اموات میں سے 43 پنجاب میں ہوئیں۔ لاہور میں حالات سب سے زیادہ خراب ہیں، جہاں اسپتالوں میں 88% وینٹیلیٹرز بھر گئے۔ چیئرمین NCOC اسد عمر نے احتیاط نہ برتنے پر پابندیاں مزید سخت کرنے کا الٹیمیٹ دے دیا۔ اسد عمر نے ٹویٹ میں لکھا، کورونا کیسز میں تیزی سے اضافے ہو رہے ہیں، اسپتالوں میں مریضوں کی تعداد بڑھ رہی ہے، نیا اسٹرین تیزی سے پھیلتا ہے اور زیادہ مہلک ہے۔ تمام لوگوں سے درخواست ہے کہ احتیاط کریں، نیا اسٹرین تیزی سے پھیلتا ہے اور زیادہ مہلک ہے۔ کورونا وائرس مزید 61 افراد کی جانیں لے گیا۔ ملک بھر میں کورونا سے 13,717 اموات ہو چکی ہیں۔ NCOC کے مطابق ایک روز میں 3,495 افراد میں کورونا کی تشخیص ہوئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے مطابق کورونا وائرس کا پھیلاؤ خطرناک حد تک بڑھ گیا۔ ایک روز میں 3,495 نئے کیسز سامنے آ گئے۔ کورونا وائرس سے مزید 61 افراد جاں بحق ہونے کے بعد مجموعی اموات کی تعداد 13,717 ہو گئی۔ ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران 44,377 نئے کیسز آئے۔ ملک بھر میں 24 گھنٹوں کے دوران 44,377 نئے ٹیسٹ کیے گئے۔ اب تک 5,77,501 مریض صحت یاب ہو چکے ہیں، جبکہ 2,062 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ کراچی ضلع وسطی کے 3 سب ڈویژنز میں مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کر دیا گیا۔ مائکرو سمارٹ لاک ڈاؤن 31 مارچ تک رہے گا۔ سیالکوٹ، گجرات اور حافظ آباد کے مزید علاقوں میں بھی سمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کہتے ہیں، PDM کا لانگ مارچ شروع ہونے سے قبل ہی اپنے منطقی انجام تک پہنچ چکا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے گفتگو میں کہا، لانگ مارچ کا شوشہ چھوڑنے والے پاکستان کی ترقی کا سفر روکنا چاہتے تھے۔ مفاد پرستوں کے اس ٹولے نے عوام کو گمراہ کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے کہا، وزیر اعظم کی شفاف سیاست کے سامنے یہ غیر فطری اتحاد کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ نئے پاکستان میں مفاد پرستوں کے مخصوص ایجنڈے کی رتی بھر گنجائش نہیں۔ مزید کہا کہ قوم کے ٹھکرائے عناصر کو انتشار کی سیاست چھوڑ کر مثبت رویے اختیار کرنا چاہیے۔ شاہد خاقان کا الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے استعمال کے خلاف بیان مضحکہ خیز ہے۔ فواد چودھری نے کہا کہ شاہد خاقان عباسی کا الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کے استعمال کے خلاف بیان مضحکہ خیز ہے۔ آپ کو پتہ ہی نہیں ووٹنگ مشین کے سیکیورٹی فیچرز ہیں، وہ کام کیسے کرتی ہیں۔ بیان پہلے داغ دیا۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ ویسے تو آپ لوگوں کے حالات صدمے میں ہیں، مریم بی بی کے نااہل لیڈرشپ میں آپ لوگ ہوش و حواس اڑا بیٹھے ہیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کو پاک فضائیہ کا نیا سربراہ مقرر کر دیا گیا۔ ایئر چیف مارشل مجاہد انور کے سبکدوش ہونے پر کل عہدہ سنبھالیں گے۔ وزیر اعظم نے ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کے تقرر کی منظوری دے دی۔ ایئر چیف مارشل مجاہد انور کی مدت ملازمت پوری ہونے پر نئے ایئر چیف فضائیہ کی کمان سنبھالیں گے۔ ایئر چیف مارشل ظہیر بابر تاحال بطور ڈپٹی ایئر چیف انتظامی امور خدمات انجام دے رہے ہیں۔ پاک فضائیہ نے بھی ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر کے تقرر کی تصدیق کر دی۔
मुल्क में सोने की फी तोले में एक बार फिर कमी हुई है। सिंध सराफा बाजार ज्वेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक मुल्क में सोने की फी तोला कीमत में 750 रुपए की कमी हुई है, जिसके बाद फी तोला कीमत 1,06,400 रुपए हो गई है। 10 ग्राम सोने की कदर 643 रुपए कम होकर 91,221 रुपए है। आलमी सराफा में सोने की कदर $6 कम होकर $1,728 फी औंस है। यूट्यूब ने गुज़िश्ता 5 माह के दौरान कोरोना वैक्सीन से मुतल्लिक 3,000 गुमराहकुन मालूमात फैलाने वाली वीडियोस को डिलीट किया। बरतानवी नशरियाती इदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक यूट्यूब तर्जुमान के मुताबिक गुज़िश्ता 1 साल के दौरान 8 लाख से ज़ायद गलत मालूमात फराहम करने वाली वीडियोस यूट्यूब से डिलीट की जा चुकी हैं। तर्जुमान ने बताया कि इन आदाद शुमार में डिलीट की जाने वाली वीडियोस का मवाद सिर्फ वैक्सीन से मुतल्लिक नहीं था, बल्कि वीडियोस में वायरस के हवाले से बड़े पैमाने पर तिब्बी लिहाज से गुमराहकुन दावे भी किए गए थे। तर्जमान के मुताबिक डिलीट की जाने वाली वीडियोस में वैक्सीन से लोगों की हलाकत, बांझपन में इजाफे का सबब या फिर वैक्सीन में खुफिया माइक्रोचिप जैसे दावे किए जाने जैसा मवाद शामिल था। रिपोर्ट में कहा गया है कि वैक्सीन से मुतल्लिक किए जाने वाले गलत दावों और गुमराहकुन मालूमात को रोकने के लिए यूट्यूब समेत दीगर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स भी ऐसे मवाद की तलाश और इन्हें हज़्फ किए जाने से मुतल्लिक सरगर्म अमल है। मुख्तसर वीडियो बनाएं और फेसबुक से पैसे कमाएं। सोशल मीडिया साइट फेसबुक के कुछ सार्फिन अब मुख्तसर वीडियो पोस्ट को आमदनी का जरिया बना सकते हैं। फेसबुक की जानिब से ऐलान किया गया है कि अब सार्फिन 1 मिनट की मुख्तसर वीडियोस और लाइव स्ट्रीमिंग के साथ साथ इश्तिहारात के जरिए भी आमदनी हासिल कर सकते हैं। फेसबुक के ऐप मोनेटाइजेशन के डायरेक्टर योवो एंस्टन का कहना है कि कंपनी इस प्रोग्राम के जरिए मुख्तसर और लाइव वीडियो बनाने वालों को बाइख्तियार बनाना चाहती है। फेसबुक की जानिब से किए गए इस नए ऐलान को सोशल मीडिया साइट टिकटॉक के लिए एक मुकाबला तस्वुर किया जा रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक टिकटॉक सारिफीन ऐप क्रिएटर फंड्स के तहत व्यूज को आमदनी का जरिया बनाते हैं। ऐप क्रिएटर फंड्स के मेंबरान के लिए अप्लाई करने के 30 दिन के दौरान 10,000 फॉलोअर्स और व्यूज का होना जरूरी है। इस प्रोग्राम के जरिए सारिफीन को हर 1000 व्यू पर 2 से 4 सेंट की आमदनी होती है। फेसबुक के ऐलान करदा प्रोग्राम के मुताबिक फेसबुक पर मुख्तसर वीडियोस के जरिए आमदनी हासिल करने वाले सारिफ के पास 10,000 फॉलोअर्स के साथ साथ गुज़िश्ता 2 माह के दौरान 6 लाख व्यूज और कम से कम 5 वीडियोस या लाइव स्ट्रीम का होना जरूरी है। उन्नीस 1965 की जंग में भारत के दांत खट्टे करके शुजाअत और बहादुरी की अजीम मिसाल कायम करने वाले पाक फ़ज़ाइया के लेजेंड पायलट MM आलम की आज 8वीं बरसी मनाई जा रही है। जंगी महाज पर लाजवाल तारीख रकम करने वाले स्क्वाड्रन लीडर MM आलम को कौम का सलाम। पलट कर झपटना, झपट कर पलटना, जुर्रत और बहादुरी की मिसाल, पाक फ़ज़ाइया का फ़ख्र। मोहम्मद महमूद आलम जो MM आलम के नाम से मशहूर हैं, दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिलाने वाले MM आलम, पलक झपकते ही दुश्मन के जहाज़ों को मलबे का ढेर बनाने वाले MM आलम। 1995 में भारत ने पाकिस्तान पर जारहियत मुसल्लत की। उसके तैयारे पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद में आए तो पाकिस्तानी शाहीन में फ़ज़ा में बुलंद हुए। MM आलम ने सरगोदा के महाज पर दुश्मन के 5 हंटर जंगी तैयारों को 1 मिनट में गिरा कर दुश्मन के गरूर को चकनाचूर कर दिया। उनमें से 4 जहाज़ 30 सेकंड में मार गिराए थे, जो न सिर्फ पाक फ़ज़ाइया बल्कि आलमी जंगी हवाबाजी की तारीख में एक रिकॉर्ड है। MM आलम F-86 साइबर तैयारा उड़ा रहे थे, जो तकनीकी एतबार से हंटर तैयारे से ज़्यादा बर्क रफ्तार था। स्क्वाड्रन लीडर, इंस्ट्रक्टर, डायरेक्टर ऑपरेशन और असिस्टेंट चीफ ऑफ द एयर स्टाफ के ओहदों पर फाइज रहने वाले पाकिस्तानी हीरो को सितारा इम्तियाज़ से नवाजा गया। MM आलम 18 मार्च 2013 को खालिक हकीकी से जा मिले, लेकिन पाकिस्तानियों के दिलों में आज भी जिंदा हैं।
ڈیپ نیوز آر میں فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے deeptv.tv۔